बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पहले जो चीज़ें सामने आई पनामा में और जेआईटी के बाद, तो ये चीज़ सामने आई कि शरीफ ख़ानदान की 16 कंपनीज थी पाकिस्तान के बाहर, और इन कंपनीज के अंदर जो इन्होंने जवाब देना था, जो पैसा जा रहा था इन कंपनीज से एक दूसरी कंपनी को, वो 300 अरब रुपया था, 30,000 करोड़ रुपया। उससे पहले हमें ये पता है कि हुदैबा पेपर मिल जो थी, ये भी एक मनी लॉन्ड्रिंग के लिए कंपनी बनाई गई थी, और ये पैसे भेजती थी यहाँ से उन 16 में से एक कंपनी जिसका नाम था फ्लैगशिप। तो यहाँ से पैसा जाता था फ्लैगशिप, उधर से फिर पैसा पाकिस्तान वापस आता था। मनी जो ब्लैक का पैसा था वो वहां जाके व्हाइट होके वापस आ जाता था। और 1992 में इन्होंने कानून नवाज शरीफ ने बनाया था। वो कानून था इकोनॉमिक रिफॉर्म एक्ट 1992। उसमें यह था कि जो पैसा बाहर से आएगा, अब कोई सवाल नहीं कर सकेंगे कि किधर से आया। ये पैसा इन्होंने ये कानून बनाया था ब्लैक का पैसा व्हाइट करने के लिए। 1992 के बाद इनकी दौलत में बड़ा तेजी से इजाफा हुआ। उसकी वजह यह थी कि इन्होंने ये सिस्टम बना लिया मनी लॉन्ड्रिंग का, जिसमें हुदैबा पेपर मिल शुरू में थी, जिसके जरिए पैसा ये भेजते थे बाहर, और तब कंपनी थी फ्लैगशिप जो अभी भी है, और उधर से फिर पैसा वापस लाते थे और मुख्तलिफ लोगों के बीच में बांट देते थे। मेरे ख्याल में कुछ 40 नाम थे शरीफ खानदान के कि वो जब पैसा वापस आता था तो वो उनके अंदर सब बांट देते थे। 46 नाम थे। अब हमने ये दूसरी किस्त, ये जो आजकल ड्रामा चल रहा है ना, मुझे क्यों निकाला, इसका आज मैं दूसरी किस्त पेश करने लगा हूं। ये इन्होंने कहा कि जी मुझे इकामा पे निकाला गया, बड़ा जुल्म हो गया। इकामा इन्होंने लिया हुआ था FZE कैपिटल, जो दुबई में कंपनी है, जिसके नवाज शरीफ चेयरमैन है। इधर से पैसा जाता था बाकी सारी 16 कंपनीज में। उनमें से एक कंपनी थी जिसका नाम था हिल मेटल, जो कि है सऊदी अरेबिया में, जिसके चेयरमैन है हुसैन शरीफ। अब ये समझ जाएंगे, जरा लोगों को मैं समझा रहा हूं, ये बड़ी मुश्किल चीजें हैं। मनी लॉन्ड्रिंग की बड़ी देर के बाद आवाम को समझ आई है कि क्या होती है। एक तो होता है ना चोरी करना, एक चोरी करके पैसा बाहर ले जाना, उसको कहते हैं मनी लॉन्ड्रिंग। अब इन्होंने जो कंपनीज बनाई हुई थी, ये जो इकामा करते हैं, वो कंपनी थी दुबई के अंदर। उधर से नवाज शरीफ, यहां से नौकरी उसने क्या करनी है बेचारे ने, FZE कैपिटल। अब नौकरी क्या करनी है कि जनाब वहां कोई मार्केटिंग मैनेजर या इस तरह का कोई इनका ओहदा था, तो यहां से पैसा भेजते थे वहां, और उधर से आगे जाता था। अब हमें आज एक हिल मेटल के ऊपर मैं मुबारक देता हूं हमारी टीम को, उन्होंने जरा नए इंकशाफ किए। पहले तो मैं बता दूं कि जो हिल मेटल, ये जो हुसैन नवाज की कंपनी थी, वो अब तक नवाज शरीफ को 114 करोड़ और 68 लाख रुपया भेज चुकी थी, जिसमें से नवाज शरीफ ने तकरीबन 80 करोड़, तकरीबन 80 करोड़ रुपया वो उन्होंने मरियम शरीफ के नाम कर दिया। उधर से फिर उन्होंने वहां से कोई 2.5 करोड़ रुपया वापस नवाज शरीफ को भेज दिया। अब ये थी हिल मेटल का अब तक जो आ गया सामने, कि इसमें से 114 करोड़ रुपया नवाज शरीफ के नाम पे भेजा गया था। ये अभी इसके ऊपर नैब के अंदर है, और ये सारी चीजें अदलिया में भी सामने आ चुकी है। अब हमें एक और चीज पता चली है, जो जिसकी असल वजह मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। हमने ये अब देखा है कि जो हिल मेटल्स एस्टेब्लिशमेंट है, ये इन्होंने और पैसे भेजे। पहले तो हम समझ रहे हैं सिर्फ 118 करोड़ रुपया नवाज शरीफ को भेजा है। अब हमें पता चला कि वहां से पैसा जा रहा था। अब मैं आपको नाम बताता हूं। एक है मोहम्मद हनीफ खान, PS2 हुसैन नवाज शरीफ, PRO टू शरीफ मेडिकल सिटी। इसको जाता है डायरेक्टली तकरीबन 4 करोड़ रुपया।
حبیب بیگ میں جاتا ہے. پھر ہل میٹل سے جاتا ہے ایک انجم اقبال ہے جو کہ ایڈمن مینیجر ہے HME کا ادھر, اس کا پاکستان میں اکاؤنٹ میں آتا ہے پیسہ 17 کروڑ روپیہ ادھر آ جاتا ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی عبد الرزاق فائنینشیل کنسلٹنٹ ہے CFO شریف سٹی کا, 4.25 کروڑ روپیہ ادھر آ جاتا ہے. لیکن ابھی یہ ابھی بڑی بات نہیں ہے, ذرا میں آگے اب آپ کو بتاؤں گا کہ کیا ہوتا ہے اس پیسے سے. اچھا جی, اقبال انجم صاحب, اقبال انجم جو ادھر سعودی عربیہ میں کام کرتے ہیں, ان کا پاکستان اکاؤنٹ سے وہاں سے پیسہ جاتا ہے. اب ذرا سنتے رہیں. اورنگزیب اختر کانسٹیبل پنجاب پولیس, دوسرا محمد اقبال کانسٹیبل پنجاب پولیس. پنجاب پولیس کا بیڑا غرق ہونا ہی تھا کہ ان سے یہ منی لانڈرنگ کروا رہے ہیں. پھر جناب پنو خان ڈرائیور نواز شریف کا, یعنی ڈرائیور ہے, ڈرائیور کو پیسہ جا رہا ہے. اوپر سے پنو خان آگے سے ذرا یہ دیکھیں کہ پنو خان ڈرائیور عاصم محمود جو کہ شریف ایجوکیشنل کمپلیکس برانچ میں کام کرتا ہے, اس کو 18 کروڑ روپیہ بھیجتا ہے. پنو ڈرائیور, پنو نے بھی پتہ نہیں کون سی بزنس کی, 18 کروڑ آگے بھیجتا ہے اس کو, عاصم محمود کو. اچھا جناب, پھر آگے سوچ لیں. ویسے انہوں نے پولیس بڑی خراب کی ہے. ندیم سرور کانسٹیبل کو بھی پیسے آ رہے ہیں. باقی اچھا, پھر ایک محمد سلیم جاتی عمرہ کا ایک نوکر ہے, اس کو, اچھا اب نوکر صاحب دیکھیں, پہلے ہم پنو ڈرائیور کو دیکھ رہے ہیں 18 کروڑ روپیہ بھیج رہا ہے. یہ میں سارا چارٹ آپ سب کو دوں گا بعد میں. پھر جناب محمد سلیم جاتی عمرہ کا ڈرائیور 5 کروڑ روپیہ آگے پھر سے ڈاکٹر عاصم محمود کو بھیج رہا ہے, ڈرائیور بھیج رہا ہے. پھر جناب اب یہ تماشا دیکھیں, آگے سے عاصم محمود بھیج رہا ہے 24 کروڑ روپیہ آگے بھیج رہا ہے نواز شریف کے ملازموں کو. 24 کروڑ روپیہ کیش لے کے ان کو آگے دے رہا ہے, جس میں جناب اس کا محمد اسلم ہے انچارج ایگریکلچر فارم, لئی خان ہے ویٹر, کرامت علی وہ بھی 24 کروڑ روپیہ ماشاءاللہ پیسہ آ رہا ہے. شاہد فاروق ڈرائیور ہے, کرامت علی ویٹر ہے, اور ظہور الحق وہ بھی کوئی ایک نوکر ہے وہاں کام کرنے والا. 24 کروڑ ان کے پاس آ جاتا ہے. تو اب تک یہ سوچیں کہ 18 کروڑ ایک 5 کروڑ تو 24 کروڑ یہ جو ان کا جو جاتا ہے, یہ ظاہر ہے یہ ڈرائیوروں کو نہیں جا رہا, یہ اتنے کھلے دل کے نہیں ہے شریف. یہ جا رہا ہے آگے اپنے پاس کیش, وہ کیش نکال رہے ہیں اور کیش خود آ رہا ہے. یہ پاکستان کا پرائم منسٹر تھا جو اس طرح پیسہ چوری کر رہا ہے, منی لانڈرنگ کر رہا ہے, بلیک کے پیسے کو وائٹ کر رہا ہے. کس منہ سے یہ پکڑ سکتے ہیں کسی اور کو؟ کہتا ہے مجھے کیوں نکالا. یہ اس کے اوپر میں آپ کو, دنیا میں کوئی مہذب معاشرہ ہو جدھر کوئی جس طرح پکڑا جائے, مجھے بتائیں کہ وہ آج جیل میں ہو بجائے سڑکوں پہ اور پھر رہا مجھے کیوں نکالا کر رہا ہے. 70 کروڑ 4 سال میں آیا ہے ہل میٹل. ہاں, اب اوور آل میں آپ کو بتاتا ہوں. ایک کمپنی کی میں بات کر رہا ہوں, ان کے پاس 16 کمپنیاں باہر. ہل میٹل ایک کمپنی ہے, یہ ایک کمپنی کا آپ کو بتا رہا ہوں جس نے 174 کروڑ روپیہ یہاں بھیجا ان کو, جس میں سے 50 کروڑ روپیہ یہ نوکروں کے نام پہ ڈسٹریبیوٹ ہو گیا, اور باقی ان کے پاس اور مریم کو 80 کروڑ روپیہ اس کو مل گیا. اور ہل میٹل پتا چلا ہے کہ جناب ہل میٹل کا کون سا کاروبار کر رہی ہے جو یہ پیسہ دے رہی ہے. یہ سارا منی لانڈرنگ کا ایک طریقہ ہے. یہ میں آپ ساروں کو چارٹ دوں گا, اس میں بینک اکاؤنٹس ہیں, نام ہے لوگوں کے, آپ کو پتا چلے گا کہ یہ کس طرح کی اس قوم سے, اس ملک کے وہ لوگ جنہوں نے لوگوں کے ٹیکس کے پیسے کو پروٹیکٹ کرنا ہے, حفاظت کرنی ہے, وہ کس طرح اس ملک کے قانون بھی توڑ رہے ہیں اور کیسے پیسہ بنا رہے ہیں. اس کے علاوہ ہم نے اور کیا دیکھا ہے. ایک چودھری شوگر مل تھا, ایک چودھری شوگر مل جس کو SCCP جو پاکستان کی SCCP جس کا کام ہے انویسٹیگیٹ کرنا, وہ SCCP کے پاس چودھری شوگر مل کا منی لانڈرنگ کا کیس آیا.
नवाज शरीफ ने कहा मुझे उससे कुछ करना ही नहीं है। हम ये भी आपके सामने डिस्ट्रीब्यूट अब करेंगे कि हमारे पास अब ट्रांजैक्शन आ गए हैं कि नवाज शरीफ एमसीबी से अपने एमसीबी अकाउंट से पैसे ट्रांसफ़र कर रहा है। 2 करोड़ 2.5 करोड़ जा रहे हैं नवाज शरीफ से और चौधरी शुगर मिल के बीच में ट्रांजैक्शन हो रहे हैं। और एक और हमें चीज़ मिल गई है, ये जो उंगली हिलाने वाला शहबाज शरीफ, रमज़ान शुगर मिल जो शहबाज शरीफ की है, वहाँ भी हमें मिल गया कि वहाँ मकसूद और कंपनी है। ये सारे हम पेपर आगे देने लगे हैं नैब को। मसूद और कंपनी है, वहाँ उसके पास टोटल क्रेडिट आ जाता है, ये छोटी मोटी रकमें नहीं है, 3.5 अरब का यहाँ पैसा आ रहा है और इसकी कोई एक्सप्लेनेशन नहीं। ये भी हम नैब को देने लगे हैं, इन्वेस्टिगेट करें। ये भी एक घपला है मनी लॉन्ड्रिंग का, ये इंशाल्लाह हम आगे करेंगे। मैं इसके अलावा दो और चीज़ों पे बात करना चाहता हूँ। आज बड़ी धूमधाम तकरीर की ख्वाजा इकामा आसिफ ने असेंबली में कि जी असेंबली की वो बेहुरमती होगी, तकद्दुस उसका ख़राब हो गया। ख्वाजा आसिफ, आप जैसे लोगों ने असेंबली तबाह की है, नवाज शरीफ जैसे लोगों ने असेंबली तबाह की है। मैं आज सारी कौम से पूछता हूँ, मुझे ये बताएं कौन सी दुनिया में असेंबली, कोई डेमोक्रेसी मुझे बता दें, कोई प्रेसिडेंट बता दें जो वोट करती है, एक कानून बनाती है कि एक मुजरिम जो मनी लॉन्ड्रर है, जो टैक्स चोर है, जो करप्शन कर रहा है, 300 अरब रुपए का जवाब देना उसने कौम को, हमारा पैसा चोरी कर रहा है इस गरीब कौम का, जो अदालत में जाके झूठ बोलता है, जो एक और पर्जरी जो है ये एक बहुत बड़ा जुर्म है, जो जाली कागज देता है अदालत में जाके, उसके लिए कानून बनाती है। जिसने कौम को लूटा होता है कानून बनाती है कि पार्टी का हेड रह सकता है। पार्टी के हेड का मतलब यह है कि रूलिंग पार्टी का हेड, रूलिंग पार्टी पाकिस्तान के खजाने पे बैठी हुई है। असल में आपने ये किया कि पाकिस्तान के खजाने के ऊपर एक चोर को बैठा दिया और असेंबली ने हाथ खड़ा करके, और आप कहते हैं कि जनाब हमारी असेंबली की बेइज्जती हो गई। आपने इस असेंबली, तो पार्लियामेंट बिल्डिंग का नाम है, पार्लियामेंट को ऊपर लेके जाते हैं पार्लियामेंटेरियंस, पार्लियामेंट को तबाह करते हैं पार्लियामेंटेरियंस। ये ख्वाजा आसिफ मुझे जवाब दे, मुझे एक दुनिया की डेमोक्रेसी बता दे जिधर मुल्क का फॉरेन मिनिस्टर का दुबई में एक कंपनी के लिए काम कर रहा है, जो कंपनी कहती है कि इसने 5 दिन हफ्ते में व 8 घंटे दिन में काम करना है, 16 लाख रुपए दिन में तनख्वाह ले रहा है उस कंपनी से। 16 लाख रुपए की तनख्वाह किस चीज के लिए ले रहा है? ये लीगल कंसल्टेंट है। इससे बड़ा फ्रॉड हो सकता है, इससे बड़ा झूठा आदमी हो सकता है जो एक छोटे से बैंकिंग से उठ के तो ये लीगल कंसल्टेंट पे 16 लाख रुपए महीने की तनख्वाह ले सकता है। इसके पास प्रेजेंट कर रहे हैं उस्मान डार इनके बैंक अकाउंट्स, इसके बैंक अकाउंट से दुबई से पैसा जा रहा है किधर? अमेरिका, अपनी बीवी के नाम पे। हमें ये बताए, और लाखों डॉलर जा रहा है। मैं ये सवाल इससे पूछता हूं कि ये किस मुंह से पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करता है? हमारा फॉरेन मिनिस्टर है। कौन सा दुनिया में फॉरेन मिनिस्टर कई बार नौकरी कर रहा होता है? सोचे कि हिंदुस्तान हमारे साथ ही आजाद हुआ था ना, क्या हिंदुस्तान के फॉरेन मिनिस्टर की मजाल है कि दुबई में नौकरी ले ले? 1 घंटा भी वो रह सकता है ऑफिस में? यहां को पूछने वाला ही नहीं है। मैं यहां अपनी अदलिया से कहूंगा कि मेरा ये राइट है कहने का, मैं एक पार्टी का हेड हूं, कि आपने एक्शन इतना लेट लिया, केस लगा हुआ है महीना पहले का, इतने लेट एक्शन ले रहे हैं। मुल्क के लिए सिक्योरिटी रिस्क है। आदमी जो आदमी के बैंक अकाउंट से अमेरिका में अपनी बीवी के नाम पे पैसा भेज रहा है, जिसको दुबई में बाहर 16 लाख रुपए तनख्वाह मिल रही है, वो पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहा है दुनिया के अंदर। अमेरिका में गया, वहां उनको कहता कि पाकिस्तान हैज टू पुट इट्स ओन हाउस इन ऑर्डर। तो यही तो अमेरिका कह रहा है, यही तो डोनाल्ड ट्रंप कह रहा है। उनकी जबान जाके वहां बोलना शुरू हो गया कि जी पुट ऑन हाउस इन ऑर्डर, मतलब कि जो अफगानिस्तान में वो फंसे हुए वो हमारी वजह से हैं। फिर जाके वहां बैठा, मैं वहां एशिया सोसाइटी वॉशिंगटन के अंदर ये इंटरव्यू कर रहा है। वो पूछते जनाब आप में और तहरीक इंसाफ में क्या फर्क है? कहता हम बड़े लिबरल हैं,
ہم لبرل ہیں, یہ دینی جماعتوں کے ساتھ ہیں. کیونکہ لبرل اس لیے بھی ہے کہ پیسہ پڑا ہوا ہے اس کا باہر وہاں, وہ جب چاہے منی لانڈرنگ میں اس کو پکڑ سکتے ہیں. یہ پاکستان کے لیے سیکیورٹی رسک ہے, یہ ہماری ڈیموکریسی کے لیے ایک دھبا ہے. اور یہ شاہد خاقان عباسی ملک کا پرائم منسٹر ہے, اسے نہیں پتا کہ یہ کوئی آدمی نوکری نہیں لے سکتا. یہ بہت بڑا کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے کہ فورن منسٹر ادھر ہے اور نوکری ادھر کر رہا ہے. اور تیسری چیز میں آج خاص طور پہ اس کے اوپر بات کرنا چاہتا تھا کہ دیکھیں, جو جرنلزم ہے, صحافی, یہ ایک قوم کے لیے وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ ایک اپوزیشن کا کام کرتے ہیں. یہ گورنمنٹ کے اوپر چیک ہوتا ہے. جو صحافی ہوتے ہیں, جو انویسٹیگیٹو جرنلزم ہوتی ہے, یہ انہوں نے اتنے زبردست کام کیے ہوئے ہیں ماضی کے اندر, دنیا کے اندر دیکھ لیں, ان کا رسپیکٹ ہوتی ہے. باب وڈورڈ جس نے وہ واٹر گیٹ سکینڈل نکالی تھی, وہ امریکہ میں اس کی عزت ہے ساری جگہ. میں آج یہ پوچھتا ہوں کہ کدھر یہ جو بجائے ہمارے نکالنے کے, کیا جو سب سے بڑا میڈیا ہاؤس ہے شکیل الرحمان کا, جیو اور جنگ, کیا ان کا کام یہ انویسٹیگیٹو جرنلزم نہیں ہے؟ بجائے اس کے کہ وہ ہمیں, جو ہم اپنا کام کر رہے ہیں, میرا کام ہے اپوزیشن میں, میرا کام ہے کہ اگر میرے ملک سے کوئی زیادتی ہو, پیسہ چوری ہو, قانون ٹوٹے, میرا کام ہے اپنی آواز بلند کرنا. اور تو میں کچھ نہیں کر سکتا, میرے پاس پاور تو نہیں ہے, میں تو اپوزیشن کا کام کر رہا ہوں. کیا میڈیا ہاؤس کے اونر کا یہ کام ہے کہ وہ جس نے 300 ارب روپے کا جواب دینا ہے, نواز شریف نے 300 ارب روپے کا جواب دینا ہے جو اس ملک سے باہر گیا ہے, یہ میں نے مزید آپ کو چیزیں دے دی ہیں, بجائے وہ اس کو ایکسپوز کرے, وہ میرے پیچھے پڑا ہوا ہے, تحریک انصاف کے پیچھے پڑا ہوا ہے, اس کے بہاف پہ. یہ کون سا میڈیا, مجھے بتائیں یہ کون سی جرنلزم ہے؟ یہ تو بلیک میلر ہے, یہ بلیک میل کرتا ہے پیسہ بنانے کے لیے. ان کی کمپنیز یہاں لاس کر رہی ہیں, دبئی وغیرہ, یہ جو جیو اور جنگ ہے, یہ ٹوٹل لاس میں جا رہی ہیں, اور وہاں اس کے محل پہ محل بنتے جا رہے ہیں. ایمریٹس ہل میں ایک بیوی کے لیے ایک, دوسری بیوی کے لیے دوسرا, وہاں کا اربوں روپے کا تو ایمریٹس بل ہے. رولز رائس سے کم یہ بات نہیں کرتا. لنڈن میں اس کی پراپرٹیز ہیں, کدھر سے پیسہ آ رہا ہے؟ یہ میرا ایز این اپوزیشن لیڈر, ایز اے پولیٹیکل لیڈر, میرا یہ حق بنتا ہے اس سے سوال پوچھنے کو. کیوں بنتا ہے؟ کیونکہ اگر اس کے پاس پیسہ ہے نہیں, کمپنی پیسہ نہیں بنا رہی, اور اس کی لائف سٹائل بڑھتی جا رہی ہے, تو میں سوال پوچھ سکتا ہوں اس سے کہ لاس پورا کون کر رہا ہے, کس طرح آپ کو پیسہ مل رہا ہے. ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ 3 سال کی اپنی جو سٹیٹمنٹس ہے کمپنی کے وہ پبلک کرے. شوکت خانم کے سارے بینک اکاؤنٹس پبلک ہوتے ہیں, ایک پبلک سے پیسہ لیتی ہے, پبلک کمپنی ہے. یہ اس ملک کے اندر یہ فنکشن کر رہے ہیں, اس پاکستان کے اندر ان کا سب سے بڑا میڈیا ہاؤس چلا رہا ہے. ان کی ذمہ داری ہے کہ اپنے سارے اکاؤنٹس, اپنی ساری جو ان کی سٹیٹمنٹس ہیں پبلک کریں. اور اگر یہ نہیں کرتے تو وہ جو مجھے خدشہ ہے وہ سچ نکلے گا, اور وہ یہ ہے, اس نے ISI چیف کو ساری دنیا کے سامنے بدنام کیا. کون سا ملک ہے جو اپنی انٹیلیجنس ہیڈ کو اس طرح بدنام کرتا ہے جو اس نے کیا؟ کس کے کہنے پہ کیا؟ کیا پیسہ ملا؟ اس نے امن کی عائشہ کی, کس کے کہنے پہ کیا؟ ہم پوچھنا چاہتے ہیں اتنی بڑی کیمپین کرنے کا پیسہ کدھر سے آیا؟ اس نے امریکہ کی جنگ کو کہا یہ ہماری جنگ ہے. اس کے اخباروں نے مجھے برا بھلا کہا جب میں نے کہا یہ ہماری جنگ نہیں ہے. ہمیں بتایا کہ اس کو باہر سے کتنا پیسہ آیا. اس نے جو وائس آف امریکہ سے کانٹریکٹ ہے ہمیں بتایا کہ کدھر سے آیا پیسہ. اور سب سے بڑی بات یہ کہ سب سے بڑے مجرم کو یہ بچا رہا ہے جو اس ملک کو نقصان, ہمارے ادارے تباہ کرتی ہے. اس نے ہمارے ملک سے ہمیں قرضوں میں مقروض کر کے رکھ دیا ہے, اور خود سارے اربوں پتی بن گئے اس کے بچے. اس کا کام ہے کہ اس کے اوپر انویسٹیگیشن کرے. ان کا صرف اس وقت یہ کام ہے پرسنل لائفز پہ آئیں, بلیک میل کریں, اس سے پیسے لے کے. آج پختونخوا کی حکومت پہ ان کو آرڈرز ملے ہوئے ہیں کہ کوئی چیز نظر آئے تو وہ سامنے لے کے آئیں, کوئی بری چیز KP کی گورنمنٹ کے لگے تو وہ پبلک کریں. ان کے جرنلسٹ کا یہ کام نہیں ہے کہ معاشرے کو فائدہ کروائیں, ان کا کام یہ ہے کہ بلیک میل کریں تاکہ اس سے پیسے لیں, تاکہ یہ جو خسارہ یہ پورا کیا جائے. تو میں ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ اپنی ساری سٹیٹمنٹس دیں. اور آخری چیز, میں آج نیب کو خاص طور پہ
मैं मुबारक देता हूँ। ज़बरदस्त काम किया है नैब ने कि चीफ मिनिस्टर पंजाब को उन्होंने तलब किया है। हम नैब को कहना चाहते हैं कौम ये आपके साथ खड़ी है। चेयरमैन नैब साहब, ये सारी कौम तरसी हुई है या लूटी हुई है कौम। ये सारों के जो काम हैं बाहर, यहाँ से पैसा बाहर लेके जाते हैं और हमें कर्जों में डुबो रहे हैं। आपके ऊपर कौम देख रही है। अब तक जो नैब की परफॉर्मेंस है, इन्होंने अपने आज लोग भरे हुए थे, अपने इनके लोग नैब में बैठे हुए थे और वो इनको बचा रहे थे। जो कि हुदैबा पेपर मिल, इससे ओपन एंड शट केस हो ही नहीं सकता। बैंक अकाउंट्स हैं, नाम दिए हुए हैं साख डालने के, किनके वो काजी फैमिली के पैसा जाता था, सब कुछ है। और नैब ने क्योंकि सही तैयारी नहीं की, उन्होंने वो केस वापस भेज दिया सुप्रीम कोर्ट ने। मैं नैब चेयरमैन साहब ये आपको कहना चाहता हूँ, ये कौम आपकी तरफ आज देख रही है, आपके साथ खड़ी है। किसी किस्म का प्रेशर आपने नहीं लेना, क्योंकि इन्होंने सारी जिंदगी, ये शरीफ माफिया ने सारी जिंदगी प्रेशर किया है। इन्होंने लोगों को खरीदा है, जो खरीदा नहीं गया उनको पुलिस की कार्रवाइयां, उनके केसेस कर दिए। 12 केसेस मेरे पे किए इन्होंने, सिर्फ इसलिए कि मैं मुंह बंद करूं। ये है इनका तरीका। अब ये खरीदने की कोशिश करेंगे, लोगों को खरीदेंगे, इदारे मजीद तबाह करेंगे, और अगर जो खरीदा नहीं जाएगा विक्टिमाइजेशन करेंगे। वही पंजाब पुलिस जो इन्होंने तबाह किया, जो ये आपने देख रहे हैं कांस्टेबल्स के नाम पे पैसे आ रहे हैं, ये पुलिस वाले खराब करने वाले ये हैं। शुक्रिया। जी बारी इस्तीफे का मुतालबा लेकर लाहौर गए थे। आप ईमानदारी से बताएं कि आप कल क्राउड को देखकर किस हद तक मुतमईन हुए या मायूस हुए? देखिए, ये जो कल था उससे क्राउड का कोई ताल्लुक नहीं था। कल सारी पार्टीज ने प्रोटेस्ट रजिस्टर किया था, और प्रोटेस्ट ये था कि 4 साल होने को है, 14 पाकिस्तानी शहरी सारी कौम के सामने टीवी पे उनको कत्ल किया गया। 80-90 को गोलियां लगी, जिनमें से कई लोग अपनी टांगों का वो यूज खत्म हो गया। तो अभी तक अगर इंसाफ नहीं मिलेगा और हम पॉलिटिकल पार्टीज वो डिमांड नहीं करेंगे, ये यानी हम किस तरह की ऑपोजिशन है। लिहाजा इसका मकसद ये नहीं था बड़ा क्राउड दिखाना, मकसद सिर्फ ये था कि सारा अक्रॉस हम उन पार्टीज के साथ वहां बैठे थे जिनके साथ हमारे बहुत बड़े इख्तलाफ हैं, लेकिन सिर्फ ये बताने के लिए कि एक ह्यूमैनिटेरियन कॉज के ऊपर इंसाफ लेने के लिए सब इकट्ठे हैं। जी, कल आपके एक अठादी ने एक किया शेख रशीद ने, और आपने उसकी तायद की है। कोई इस बारे में आपने मीटिंग की है? दूसरा, आपने पार्लियामेंट को जो लानत भेजी है, मौजूदा पार्लियामेंट की बात कर रहे हैं कि आप पार्लियामेंट इन सेंस आपने बात की है, कल आप इलेक्शन लड़के तो उसी पार्लियामेंट में जाएंगे। मेरी अर्ज सुने जी, पार्लियामेंट फिर से याद रखें बिल्डिंग का नाम है। पार्लियामेंटेरियंस उसकी रिस्पेक्ट ऊपर लेके जाते हैं और अपनी हरकतों से रिस्पेक्ट नीचे ले आते हैं। मैं इस पार्लियामेंट से पूछता हूं, एक 1974 की पार्लियामेंट थी, सारी यानी वो उस पार्लियामेंट की रिस्पेक्ट देखें, उनकी क्वालिटी देखें। यही खत्मे नबूवत के ऊपर 23 दिन डिबेट हुई उधर। 23 दिन के बाद उन्होंने एक हल्फ के अंदर एक इंट्रोडक्शन कही। ये पार्लियामेंट पहले तो वो चीज चुप करके खुफिया तरीके से अमेंडमेंट ले आती है, उसके बाद क्या करती है, 2 दफा लॉ मिनिस्टर फ्लोर पे खड़ा होकर कहता है कोई चेंज नहीं किया गया। और उसके बाद पता चलता है जब चेंज हुआ है, यानी आपने अगर चेंज करना था आप डिबेट करते ओपन। मुझे ये बताएं दूसरी चीज, ये किस तरह की पार्लियामेंट है कि प्राइम मिनिस्टर ने खड़े होकर झूठ बोला पार्लियामेंट के फ्लोर पे। सारा जो इसने एक्सप्लेनेशन दी हुदैबा पेपर मिल की, झूठ बोला पार्लियामेंट से, क्योंकि जो इसने जाके सुप्रीम कोर्ट में कहा वो बिल्कुल मुख्तलिफ था। तो पार्लियामेंट ने क्यों नहीं एक्शन लिया? क्यों आज सादिक, अगर पार्लियामेंट ये सही, इसका आप कहते हैं ना आज की इसकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। मुझे ये बताएं, जब मैंने नवाज शरीफ के ऊपर इलेक्शन कमीशन के ऊपर भेजा कि पैनामा में इसका नाम निकला, इसके ऊपर एक्ट करो, क्यों एयाज सादिक ने उसका नहीं भेजा और मेरा उल्टा भेज दिया? यानी विक्टिमाइज करने के लिए मुझे भेज दिया, मेरा नाम ही नहीं आया पैनामा में। मैं सवाल ये पूछता हूं कि क्यों पार्लियामेंट के अंदर यही ख्वाजा आसिफ ने खड़े होकर कहा कि मियां साहब फिक्र ना करें, लोग पैनामा भूल जाएंगे। भाई ये ख्वाजा आसिफ तुम्हारे ये बाप दादे का पैसा आया हुआ था जो लोग भूल जाएंगे? क्या एक मनी लॉन्ड्रिंग क्या पाकिस्तान की सबसे बड़ा जुर्म नहीं है? क्योंकि $10 अरब जो यहां से बाहर जाता है हर साल, हमें कर्जे लेने पड़ते हैं
اور وہ آدمی جس کو عوام کے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنا ہے، پارلیمنٹ کا کام ہوتا ہے عوام کے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنا، وہ کھڑا ہو کے کہہ رہا ہے کہ فکر نہ کریں جی عوام لوٹی جا رہی ہے، میاں صاحب آپ فکر نہ کریں، کیونکہ وہ خود منی لانڈرنگ کر رہا ہے۔ یہ پارلیمنٹ کے اندر ایک مافیا بیٹھ گیا چوروں کا، یہ میں اس کی کیسی رسپیکٹ کروں پارلیمنٹ کی؟ یہ ان میں سے کرمنلز بیٹھے ہوئے ہیں پارلیمنٹ میں۔ آگے بات آپ کے جاسوس، آپ کے انویسٹیگیٹر بہت اچھے ہیں، اپریشیٹڈ۔ یہ بتائیے گا کہ ایک تو منی لانڈرنگ کا لا جو ہے وہ 2007 میں انٹروڈیوس ہوا، آپ اس کے اوپر آپ نے کیا کام کیا، کیسے یہ اٹریکٹ کرے گا جو بیک کرپشن تو ہمیشہ سے جو ہوئی ہے اگر؟ اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ آپ کا رائٹ ہے آپ کرٹیسائز کریں پارلیمنٹ کو جیسے چاہے، آپ ایک بڑی پارٹی کے لیڈر ہیں، لیکن کیا جو لعنت والا آپ نے ورڈ بولا ہے اتنا کچھ ریئیکشن آنے کے بعد آپ اسے واپس لینے کو کنسیڈر کریں گے؟ تھینک یو۔ پہلی چیز ایک ایک کر آج قومی اسمبلی نے آپ کے خلاف ایک قرارداد بھی آپ اگر اس اپنے الفاظ پہ قائم رہتے ہیں تو کیا آپ استعفے دینے جا رہے ہیں یا نہیں دینے؟ دیکھیے دوسرا جو یہ مجھے بھول ہی گیا ہوں، میں بھول ہی گیا ہوں کون سا سوال کیا، پھر سے شروع کرو، ایک ایک خدا ایک ایک کر پہلا یہ تھا کہ منی لانڈرنگ کا لا 2007 میں ریٹروسپیکٹو کیسے ہوگا؟ دوسرا یہ بتائے گا کہ لعنت والے الفاظ کے اوپر اچھا ٹھیک، میں آپ واپس لیں گے؟ تھینک دیکھیں دیکھیں لعنت والا جو لفظ میں نے استعمال کیا نا، یہ میں نے بڑا ہلکا لفظ استعمال کیا ہے، یہ آپ شکر کریں میں نے یہی کیا ہے۔ میں جو لفظ کہنا چاہتا تھا نا، جو میرے ملک کو لوٹ رہے ہیں، یا آدھے بچے بچارے ان کا نہ سٹنٹڈ گروتھ ایک بیماری ہوئی ہے کہ ان کا نہ قد بڑھتا ہے نہ ان کی برین بڑھتی ہے، کیونکہ ہم ان کو کھانا نہیں دے سکتے اور ان کا پیٹ نہیں بھرتا دوسروں کا، اور وہ پارلیمنٹ ان کو پروٹیکٹ کر رہی ہے۔ مجھے یہ بتائے کون سی دنیا کی پارلیمنٹ عوام دشمن کو پروٹیکٹ کرتی ہے؟ تو میں جو لفظ استعمال کرنا چاہتا تھا وہ سخت ہے، اس سے ان کو شکر کرنا چاہیے، میں نے کنٹرول کیا اپنے آپ کو۔ اور منی لانڈرنگ لا ہے، میں نے یہ پوچھا تھا کہ آپ پارلیمنٹ سے استعفے دے رہے ہیں یا نہیں؟ دیکھیں جی یہ تو ہم نے فیصلہ ابھی تک نہیں کیا، یہ ڈبیٹ چل رہی ہے ہماری پارٹی کے اندر، یہ میں فیصلہ بعد میں کروں گا۔ کس ہماری پارٹی تو بیٹھی ہوئی ہے وہاں، خان صاحب جو آج قرارداد منظور کر دی آپ کے خلاف، اس پہ کیا کہیں گے قومی اسمبلی؟ میں کہتا ہوں 100 قرارداد میرے اوپر کرو، میں تو اس کو، بلکہ مجھے تو ڈر لگے گا کہ جس دن میری تعریف کر دی انہوں نے۔ بہت شکریہ۔